मेहरबानी इको बंद कर दे भाई। हमारे सजदों को नूर देकर करम ये सज्जाद कर गए हैं। तुसी जेड़े बैठे हो एडा सोहना मजमा, एडी सोहनी दात दुआए, और साल भर की मेहनत होती है बानी की, उसे तन मन धन का वो जोर लगाता है, जान माल हर चीज़ से उसे प्यारा वो दिन होता है जिस दिन बानी के मजलिस कराता है, फर्श अज़ा बिछाता है। आप कोशिश करें कि माहौल के साथ कोऑपरेट करें ताकि ये जो मेहनत है, ये जितने इंतजाम है ना, ये रंग ले आए। जितने बैठे हो, नौकर समझो, बेटा समझो, मेहमान समझो, छोटा भाई समझो, ज़ाकिरीन की दुनिया का नालैन बरदार समझो, या बहन बिरादर छोटे जज़वार समझो। लखनऊ का अंदाज है, हिंदुस्तानी रिवाज है, खुदाए सुखन रब्बुल कलाम अनीस और दबीर वो बादशाह। उन्हें कौन पहुंचे? वो बादशाह जिसने हज में गुफ्तगू किया करते थे। एक लखनवी अंदाज का कलाम आपके हवाले कर रहा हूँ। तरले थोड़े आगे जवार समझे जे इमाम हुसैन बादशाह का छोटा जिहा बंदे हाथों की लाज रखना, दूसरे मिसरे ते फैसला हो जावे, मैंने पता लगे कितने सामने मेरे नाल है, हक बने तो हाथ चावी, नहीं तो याली याली। हमारे सजदों को नूर देकर करम ये सज्जाद कर गए हैं, हमारे घर के सभी मुसल्ले फलक के तारों से भर गए हैं। और मैं सदके अल्लाह इन हाथों को किसी का मोहताज ना करे। जेड़े बोल सकते हो हाथ ऊंचे करके बोलो हाय दरी। ये बेचारे से जी जेड़े बैठे हो, मेरे थोड़ी सी फोकस है जी, मैं ना रल सको था। हमारे मेरे मोहतरम बुजुर्ग, हमारे सजदों आदिल वीर भाई हमदानी आगे आज वो तशरीफ ले, वो हमारे सजदों को नूर देकर करम ये सज्जाद का, मेहरबानी भाईजान मेरे मोहतरम, हमारे पीर याद से, हमारे सजदों को नूर देकर करम ये सज्जाद कर गए हैं। वल्लाह खुदा मेरी कोशिश है मेरा सबक हर बंदे तक पहुंच जाए। वो वैसे दुआ कर दे जैसे हक बनता है, मेरा सफर तो मुल पै जावे। अंकल साजिद जाकिर कर लोगों कदीमी अज़दारो, मैं मिसरा थोड़े हवाले करूंगा, सफर तो मुल पैसी वापस शकवाल तक लुत्फ ना आवे। मैं करबला दी दहलीज नहीं चुमी, जे चौथा सतर समझा सका तो पिछले साल का उधार धोप जावे ना, वद आदे नहीं तो याली याली। हमारे सजदों को नूर देकर मिंबर के खिलाफ में मेरा हाथ है, हर हलाल ज़ादे को उस बादशाह का वास्ता दे रहा हूं जिसके जिक्र में इस वक्त बैठे हो। एडी वड्डी कसम है, हक बने तो हाथ चावने, जे हक न बने तो उसे बादशाह के वास्ते तुसी चुप आना है। मैंने पता लगे कितने बंदे मेरा सबक सुन रहे ने, फैसला हो जासी। बाबा जी हमारे सजदों को नूर देकर, हमारे सजदों को नूर देकर, हमारे सजदों को नूर देकर करम ये सज्जाद कर गए हैं। हमारे हाथ चावी जी हक बने, हमारे घर के सभी मुसल्ले फलक के तारों से भर गए हैं, और जमीन करबो बला से उठकर अभी जो नेज़ों पे सर गए हैं, यजीदियत को सजा सुनाने ये अपने मुजरिम के घर गए। और मैं सदके अल्लाह इन हाथों को किसी कमीने का मोहताज न करे। जेड़े पीछे बैठे हो चंगी है मामा दे पुत्र, हाथ ऊंचे करके बोलो नाराए हैदरी। मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी। मैं आज भी एडा ही हूं, नौकर जनाब, मेहरबानी। अच्छा जी, हमारे सजदों को जूंदर में मेरा लाला, हमारे सजदों को नूर देकर करम ये सज्जाद कर गए हैं, हमारे घर के सभी मुसल्ले फलक के तारों से भर गए हैं, और जमीन करबो बला से उठकर अभी जो नेज़ों पे सर गए हैं। अंकल जरूर मकसद क्या था? यजीदियत को सजा सुनाने ये अपने मुजरिम के घर गए हैं। यजीदी कुरान दनाने यार, कुरान दनाने तरले तो सारे के यार। हमदानी मेरा बेरा कोशिश करो यार, इस कल्चर को तब्दील करो। जाकिरों की गल करूं तो पहले क्यों डरे अपने अंदर, क्यों जंग लड़े यार, क्यों सोचे यार। सौखी गल करके दाद लवना कोई कमाल है यार। औखी गल करके दाद होवे तो पढ़ने वाले भी लुत्फ है, सुनने वाले भी लुत्फ है। नाराज नहीं होना, ना सोचा करो कि खरज सुर उत्ते जावे तो फिर बोलिए। कसीदे सुनो मगर बात में से लुब्बे लुबाब निकालो। जो गरीब 6 घंटे का सफर करके आ रहा है वो खप के कहना क्या चाह रहा है? मैंने इज्जत हुसैन दी कसम है, मेरी हौसला अफजाई न करवा, मैं मिसर कदी न पढ़ा। मैंने अज दी रात दी कसम है, जे मेरी हौसला अफजाई की नहीं तो पूरा लाहौर मेरे सामने बैठा है, पूरे साल की मेहनत है मेरे बुजुर्गों की। कोई बंदा इंज दिन होवे जो सुन के समझ के मेरा सफर जाया कर जावे। मैंने तनहा ना करे जे जवार साजिद साहब तो शायरी नाल आशनाई है, मेरे शहर जाए पियो साडे मेहमान हो तो मैं छोटा जा उन बनदा तो नहीं। ऐसे जाकिर हुसैन मैं तोड़े इम्तिहान लूंगा। तुसी देख रहे हैं मैदान करबला में शामी फौज की हालत क्या है, या मिस्र कलम की नोक सिचुएशन पूरी खींच रही है। शामी फौज की हालत क्या है काफ के देखिए। हमारे सजदों को नूर देकर करम ये सज्जाद कर गए हैं, हमारे घर के सभी मुसल्ले फलक के तारों से भर गए हैं, और जमीन करबो बला से उठकर अभी जो नेज़ों पे सर गए हैं, यजीदियत को सजा सुनाने ये अपने मुजरिम के घर गए हैं। और शामी फौज की हालत क्या है?
عجیب لشکر کی کیفیت ہے، کبھی تو آنسو کبھی پسینہ، یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں کسی تبسم سے ڈر گئے۔ او جوان نہیں آیا یار جس میں صدقے ای حق ہی جو بڑا سندر دا چنگی امامت پتر مل کے بولو سخی سردار کلندر۔ یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں، میں نے عزت حسین دی قسم ہے یا تے سارے بول پہ یا تسی تو میں لکے رہ گئے، یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں کسی تبسم سے۔ امیر مختار صاحب پوچھئے گا قاضی وسیم صاحب قبلہ سے، یارہ رمضان پنڈی بٹیا میاں شام صاحب کو حالت کی ہو گئی، یہ تسی گواہ ہو نا؟ بابا بشار جی عزت حسین دی قسم ہے یہ سارے بول گئے یا میرا بھرا تو میں لکے رہ گئے۔ مصروں کا سفر دیکھنا ہے، پہلا سنٹینس ہے میدان کربلا میں، میں نے کیا یار پہلا مصرہ میدان کربلا میں، دوسرا مصرہ دربار شام میں، سن لو سمجھ لو پھر بولنا، پہلا مصرہ میدان کربلا، پہلا سنٹینس ہے میدان کربلا میں، دوسرا مصرہ دربار شام میں۔ آپ سفر دیکھیں محنت دیکھیں پھر مجمع کی پذیرائی دیکھیے گا، پہلا مصرہ میدان کربلا، دوسرا مصرہ دربار شام۔ شیر میں سٹن لگا اپنے مجمع کی ہوتی انصاف کریں جتنی میری بڑھتی ہے، عجیب پہلا مصرہ کربلا دوسرا دربار شام، فیصلہ خود کری، کیمرہ میں نہیں کوئی پیڑ کیمرہ پھیر کے بندہ میں دسی یار جڑا چپ ہے بابا دور جڑا بندہ میری محنت پھر بشار شاہ ضائع کر چھوڑے۔ عجیب لشکر کی کیفیت ہے، کبھی تو آنسو کبھی پسینہ، یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں کسی تبسم سے ڈر گئے ہیں۔ اور رکھ مولوی کے سر پہ قرآن اور پوچھ، انہیں تو لکھا مورخوں نے، چمکتی تیغوں نے جن کو کاٹا، کہاں ہے فہرست ان سروں کی جو سن کے خطبہ اتر گئے۔ او جوان آئے نہیں کرو ڈر کے مجلس سے یار، جنہوں حسین بادشاہ زبان دیتی تھا انکل ساجد ہو چپے، ہاتھ اچھے بولو سخی سردار کلندر۔ جی میں صدقے بندی، مہربانی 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 بول تو صحیح ہے عادل میری جان، انہیں تو لکھا مورخوں نے، تکلیف نہ سمجھے جے تھوڑی جی آواز گھٹا دے ہوئی دی، انہیں تو لکھا مورخوں نے، چمکتی تیغوں نے جن کو کاٹا۔ مصر ایک بہت ڈاٹا ہوئے تو میں پڑھنا چاہ رہا ہوں، اور تو اپنا شہر داد موڑ کدی مل جائے گی جی، آج نہ ملی تھے پبلک مین داد نہیں دے گی، آڈینس کسی نہ کسی کو تو داد دیں گے جی۔ آپ 4-5 گھنٹے کا سفر کر کے آئے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ واپسی تک مجھے دعا ملتی رہے، میں گل اس وقت تو اوکھی کروں گا، کافیہ دورا رہا ہوں لاہور والوں، جے میں گل تیرے معیار سے نہ کرا تو میں معاف کر چھوڑی، جے تو میری محنت سن کے سمجھ کے ضائع کر چھوڑے، تو جان مولا جانے، داد جانے، دعا جانے، برود حشر جانے۔ کافیہ لالا جی میں پہ پڑھدا میں نے ویکھیا جے تے میں تانوں ویدا، تسی کافیہ نوٹ کرو، کافیہ کی آ رہے ہیں، کرم یہ سجاد کر گئے ہیں، کر رے کا کافیہ ہے، رے کے پیچھے کیاف ہے، کر گئے ہیں۔ کافیہ حرفوں کا نہیں ہوتا، ایک لفظ کا ہوتا ہے۔ گئے ہیں ردیف ہے، ردیف عربی لینگویج میں اس ورڈ کو بولا جاتا ہے عربی لغت میں جو بار بار پلٹ کر آئے، گئے ہیں گئے ہیں گئے ہیں، یہ ردیف ہے، یہ پلٹ کے آتا رہے گا۔ کر کافیہ ہے، اسے ملتا جلتا لفظ آئے گا، کرم یہ سجاد کر گئے ہیں، فلک کے تاروں سے بھر گئے ہیں، ابھی جو نیزوں پہ سر گئے۔ او عطائی ہے یار انہیں سحری افطاری برباد کر چھوڑی یار، جس میرا مصرع ضائع کر چھوڑیا۔ کرم یہ سجاد کر گئے ہیں، فلک کے تاروں سے بھر گئے ہیں، ابھی جو نیزوں پہ سر گئے ہیں۔ مجمع اٹھ کے بولے داد تھوڑی ہے میری گال وڈی ہے، یہ اپنے مجرم کے گھر گئے ہیں، کسی تبسم سے ڈر گئے ہیں، ان کے خطبہ اتر گئے ہیں۔ اور عزت حسین کی قسم ہے، حسین چہرہ سنوارنے میں انہیں ضرورت تھی آئینے کی، پھر اٹھا لی یوسف نے خاک ادھر کی۔